अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो तकदीर के खेल की एक अनोखी कहानी है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ये उन दिनों की बात है जब मैं को एजुकेशन कॉलेज में पढ़ती थी। उस कॉलेज में एक लड़का हबीब भी ज़ेरे तालीम था। हम अगरचे पड़ोसी थे लेकिन मैं उससे बात नहीं करती थी, लिहाजा ये हिजाब कॉलेज में भी बरकरार था। छुट्टी का दिन था। मैंने कपड़े धोकर छत पर बंदी अलगनी पर डाले ही थे कि कुछ देर में आसमान घने बादलों से ढक गया और मौसम सुहाना हो गया। घिरे हुए बादल देखकर मुझे धुले हुए कपड़ों की फिक्र हुई, सो दोबारा जल्दी ही छत पर पहुंची और कपड़े उतार कर टोकरी में रखने लगी। तभी मेरी नज़र पड़ोस की छत पर मौजूद हबीब पर पड़ी। वो भी अपने गीले कपड़े उतारने आया था। शायद उसकी माँ ने उसे ऊपर भेजा था। घुटनों की मरीज़ा होने के सबब वो सीढ़ियाँ चढ़ने से कासिर थी। बहरहाल मैंने हबीब की तरफ तवज्जो न दी। जब मैं टोकरी उठाकर अपनी सीढ़ियों की जानिब मुड़ी तो उसने मुंडेर के करीब आकर आवाज़ दी, सुनो शहाना, मुझे कुछ नोट्स चाहिए। अगर आपके पास हो तो बराहे करम छत की मुंडेर पर रख दें, मैं उठा लूँगा। मैंने मुंह ऊपर करके बादलों की तरफ देखा और मुस्कुरा दी। वो समझ गया कि बारिश होने को है, अगर नोट्स भीग गए तो। तभी उसने कहा, बारिश ना हो तो रख दीजिएगा। मैं अच्छा कहकर सीढ़ियाँ उतर आई। मैंने सोचा मुमकिन है उसे नोट्स फौरी तौर पर चाहिए हो। मैं उससे एक क्लास आगे यानी फाइनल में थी और कल ही पिछली क्लास के नोट्स निकालकर एक तरफ को रख दिए थे कि मेरे लिए तो बेकार ही हैं। मेरे दिल के अंदर मौजूद नेकी ने मेरे ज़मीर से कहा कि इन नोट्स को रद्दी में फेंकने से बेहतर है उसी को दे दूं जिसको इसकी ज़रूरत है। किसी ज़रूरतमंद तालिब इल्म के काम आ जाए तो अच्छा ही है। मैंने उसी वक्त अपने नोट्स का पलंदा उठाया और जाकर मुंडेर पर रख दिया। अब दिल पर बार बार ये ख्याल बिजली की तरह गुजरता था कि जाने उसने नोट्स उठाए या नहीं। दोपहर को छत पर जाकर झांका। शुक्र है बारिश नहीं हुई थी, मगर बंडल उसी तरह मौजूद था। दिल में आया कि वापस उठा लूं, लेकिन फिर ऐसा ना कर सकी। एक अजीब सी बेचैनी शाम तक दामन गिर रही। तमाम दिन किसी काम में दिल ना लगा। ध्यान उसी बंडल की जानिब ही लगा रहा जो पड़ोसी की मुंडेर पर धरा था। सोच रही थी कि अगर उसने ना उठाए नोट्स तो अपनी अम्मी से कहूँगी कि वो उसको दे आए। 5 बजे शाम काम से फारिग होकर फिर बंडल देखने छत पर मैं गई, जहाँ हबीब पहले से मेरे इंतज़ार में मौजूद था। उसने मुझे सलाम किया, फिर शुक्रिया कहा। कोई बात नहीं, मेरे लिए तो ये नोट्स सब बेकार ही थे, आपके काम आ जाएं तो अच्छी बात है। ये कहकर मैं जल्दी से सीढ़ियाँ उतर कर सहन में आ गई और वो खड़ा का खड़ा रह गया। ये हमारा अपना ज़ाती घर था जिसमें हम बरसों से रह रहे थे, लेकिन मैं पड़ोस में कहीं आती जाती नहीं थी। अगर कभी ज़रूरत पड़ती, खुशी गमी के मौक़ों पर अम्मी ही पड़ोस में आती जाती थी। इसीलिए मैं आज तक हबीब के घर भी नहीं गई थी। उस दिन के बाद फिर कभी हबीब से राब्ता ना हुआ। इस दौरान उसने कॉलेज में 1-2 बार मुझसे बात करनी चाही, मगर मैंने मौका ही ना दिया। वो फितरतन शरीफ और अपनी वालिदा का अकलौता बेटा था। उसके वालिद का काफ़ी अरसे कबल इंतकाल हो चुका था। माँ ने उसे बड़ी दिक्कतों से पाला था। उसके मामू अपनी बेवा बहन की माली मदद किया करते थे। तभी हबीब अमीरजादों जैसा लाडला या आवारा मिजाज ना था। वो लापरवाह किस्म का लड़का भी नहीं था। उसे अपनी वालिदा की बेवकी और हालात की संगीनी का खूब एहसास था। वो मेहनत से दिल लगाकर पढ़ भी रहा था। उसकी शराफत को देखकर ही मेरे दिल में उसकी इज्जत बनी थी। हबीब की वालिदा कभी कभार हमारे घर आया करती थी। एक दिन उन्होंने मेरी अम्मी को बातों बातों में बताया कि हबीब का हाथ जल गया है। तभी अम्मी ने सोचा कि पड़ोसन है, जाकर उनके बेटे को पूछ आना चाहिए। उस दिन पता नहीं क्या हुआ, मैंने अम्मी से कहा कि मैं भी आपके साथ चलती हूँ। अम्मी ने एतराज़ ना किया, बोली ठीक है चली चलो। अम्मी हबीब से बातें करने लगी तो मुझे भी उससे बात करने का मौका मिला। पूछा कि तुम्हारा हाथ कैसे जला? अम्मी के घुटनों में दर्द रहता है ना, तो उनको पकाने में परेशानी हो रही थी। सोचा कि आज मैं नाश्ता बना लूं। बस इसी तरह हाथ पर शोले की लपक लगी। मुझे दुख हुआ कि इम्तिहान नज़दीक है,
اس کے سیدھے ہاتھ میں تکلیف ہے، سوچا یہ کیسے لکھ پائے گا اور کیوں کر پیپر دے گا۔ اب اس کی بے بسی پر میرا دل موم کی طرح پگھل گیا۔ جانے دل میں کیا آیا کہ میں نے ایک رکا لکھا اور آخر کار اس خاردار راستے کا انتخاب کر لیا جس پر چل کر لوگ ہمیشہ زخمی ہی ہوتے ہیں۔ رکے میں نے لکھا تھا، اگر تمہارے ہاتھ میں زیادہ تکلیف ہے، تم چاہو تو پریکٹیکل جرنل مجھ سے لکھوا لو، میرے پاس اپنا موجود ہے، مجھے تمہارا جرنل بنانے میں دقت نہ ہوگی۔ چونکہ ہمارے مضمون ایک تھے اس لیے میں اس کی مدد کر سکتی تھی۔ جواب میں اس نے شکریہ لکھا، اور جب میں صحن میں بیٹھی تھی اس نے اپنے گھر کی چھت سے یہ رکا ہمارے صحن میں پھینک دیا۔ میں نے فوراً اٹھایا، کھول کر پڑھا۔ لکھا ہوا تھا، جیسے تم اب میرا ساتھ دے رہی ہو، کیا عمر بھر اسی طرح ساتھ دے سکو گی؟ میں نے جواب میں لکھ دیا، ہاں، اگر تم ساتھ دو گے تو میں بھی تمہارا ساتھ دوں گی۔ لکھنے کو تو یہ بات لکھ دی، پھر بہت پشیمان بھی ہوئی کہ جس راہ کو جانتی نہیں کیوں اس پر قدم رکھ دیا۔ کسی کو ہم سفر بنانے سے پہلے آزمانا تو چاہیے کہ یہ عمر بھر ساتھ بھی دے سکے گا کہ نہیں۔ اس کے بعد ہمارے درمیان باقاعدہ رکا بازی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ میں رکا لکھ کر اس کی چھت پر پھینک آتی، اسی طرح جب وہ دیکھتا کہ میں اپنے صحن میں اکیلی بیٹھی ہوں تو وہ چھوٹے سے پتھر یا کنکر میں رکا لپیٹ کر اپنی چھت سے ہمارے صحن پھینک دیتا جو میرے سامنے آ کر گرتا۔ یوں ہمیں کسی پیامبر یا ڈاکیے کی ضرورت نہ پڑی۔ چھت کے ساتھ چھت ملی ہوئی تھی، ہمیں بات کرنا بھی آسان تھا اور خط و کتابت کی ترسیل بھی آسان تھی۔ ہم زیادہ دیر چھت پر نہیں رکتے تھے، مبادا امی کو شک ہو جائے۔ وہ بھی ایسا لڑکا نہ تھا جو کسی لڑکی کو برائی پر اکساتا۔ وہ اچھے مستقبل کے لیے محنت کرنا اور اپنی بیوہ ماں کے دکھ سمیٹنا چاہتا تھا۔ یہ بات اس نے مجھ سے کئی بار کہی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ بس ایک نظر تم کو دیکھ لیتا ہوں تو محنت کرنے کی امنگ بڑھ جاتی ہے اور تمہیں حاصل کرنے کا خیال مجھے طاقتور بنا دیتا ہے۔ اس نے بس ایک بار مجھے کہا کہ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، کوئی ضروری بات شیئر کرنی ہے۔ انہی دنوں ایک روز امی اور ابو کو لاہور ایک عزیز کے انتقال پر جانا پڑا۔ تبھی میں نے حبیب سے کہا کہ تم میرے گھر آ جاؤ۔ شام کا وقت تھا جب وہ ہمارے گھر آیا۔ وہ بہت پریشان تھا۔ میں نے پریشانی کی وجہ پوچھی تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس لڑکے کو پہلی بار آنسو بہاتے دیکھ کر میرا دل کانپ اٹھا۔ میں نے پوچھا، بتاؤ تو صحیح بات کیا ہے؟ کہنے لگا کہ ایک نہیں دو پریشانیاں ہیں۔ ایک تو داخلہ فیس بھجوانی ہے، میرے پیسے پورے نہیں ہو رہے۔ دوسرے، امی میری منگنی کسی رشتہ دار کی بیٹی سے کرنا چاہتی ہیں۔ اگر ایسا ہوا تو میں تم کو کھو دوں گا، جو میں نہیں چاہتا۔ میں نے کہا کہ پہلا مسئلہ تو حل ہو جائے گا، فیس کے پیسوں کی فکر مت کرو۔ البتہ دوسرا مسئلہ تمہارا ہے، اسے تم نے ہی حل کرنا ہے، میں تو حل کر نہیں سکتی۔ خیر، میں نے اسے داخلہ فیس کے لیے رقم دی۔ اس نے اس شرط پر لی کہ جب اس کی امی کو مرحوم شوہر کی پینشن کے پیسے ملیں گے تو وہ مجھے لوٹا دے گا۔ مجھے یہ رقم واپس لینی ہوگی اور یہ وہ بطور قرض قبول کرے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن تم داخلہ فیس تو بھرو، کیونکہ یہ تو مقررہ تاریخ تک ہی دینا ہوتی ہے نا۔ یہ قرض ہے اور میں تم سے واپس لے لوں گی۔ دوسرے مسئلے کے بارے میں بھی اسے تسلی دی کہ بھائی جب وقت آئے گا دیکھا جائے گا، ابھی سے تم کس فکر میں پڑ گئے ہو، پہلے پیپرز تو سکون سے ہو لینے دو، پہلے ہی تمہاری انگلیاں جھلسی ہوئی ہیں۔ کسی طور حبیب نے پیپرز دے دیے۔ ایک دن اس کی خالہ اپنے گھر والوں کے ساتھ آئی، ان کے گھر کچھ گہما گہمی دکھائی دی۔ ان کے جانے کے بعد حبیب کا رکا مجھے ملا کہ بالآخر اس کی ماں نے ہماری راہیں جدا کر دی ہیں، اس کی منگنی خالہ زاد سے کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر تو میں چکرا سی گئی، میرے تو آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ پھر اس نے مجھے اشارے سے چھت پر بلایا۔ یہ میری اس سے آخری ملاقات تھی۔ اب دو ہی راستے تھے کہ ہم ہمیشہ کے لیے ایک ہو جائیں یا پھر والدین کی رضا پر راضی ہو کر سر جھکا لیں اور خاموش ہو جائیں۔ اس نے کہا کہ تم ہی فیصلہ کرو، جو فیصلہ کرو کہ مجھے منظور ہوگا۔ مجھے اپنے گھر والوں سے زیادہ اس کی بیوہ ماں کی خوشی کا خیال تھا، جس نے بہت دکھوں اور تکلیفوں کو جھیل کر اسے پالا تھا، اور حبیب اس کی کل کائنات تھا۔ ہم دونوں ہی محتاط ہو گئے، لیکن ایک دوسرے کے لیے پہلے سے زیادہ محبت بڑھ گئی۔ جدا ہونے کے خیال سے ہی دل بیٹھ جاتا تھا۔ تاہم یہ حقیقت تھی کہ کسی نہ کسی طرح زندگی کا یہ سفر اب اکیلے ہی طے کرنا ہے۔ میں بھی گریجویشن کے بعد فارغ تھی، تبھی میرے والدین نے بھی اپنے فرض سے سبکدوش ہونا ضروری سمجھا، اور میرا رشتہ والدہ نے اپنے رشتہ داروں میں طے کر دیا۔ جب مجھ سے پوچھا گیا تو میرا جواب سوائے آنسوؤں کے اور کیا ہو سکتا تھا، کیونکہ حبیب کی بھی منگنی ہو چکی تھی۔
उन दिनों में सदमे से नीम जान थी। हबीब भी गम से निढाल था। चंद माह मायूसी से दुख झेलते रहने के बाद बिला आखिर मेरी मंगनी भी हो गई और मैंने खामोशी से तकदीर के फैसले को ये सोचकर तस्लीम कर लिया कि ज़रूरी तो नहीं हम जिसको चाहें या पसंद करें उसी के साथ हमारी शादी भी हो। हबीब ने मुझसे ज़्यादा दुख मेरी मंगनी का महसूस किया और शदीद बीमार हो गया। उसकी जान के लाले पड़ गए। उसकी माँ का रो रो कर बुरा हाल था, क्योंकि हबीब ने उसे बता दिया था कि वो मुझे पसंद करता है, लेकिन अपनी माँ की खुशी के लिए खामोश रहा। अम्मी जब अयादत करने हस्पताल गईं तब वहाँ उसकी वालिदा ने बेटे के दुख की वजह से मेरी वालिदा को आगाह कर दिया। हबीब की हालत देखकर अम्मी को एहसास हुआ कि ये लड़का तो मेरी लड़की से वाकई दिल से मोहब्बत करता है, तभी तो इतना बीमार पड़ा हुआ है। हबीब की अम्मी कहने लगीं कि हमें अपने बच्चों की खुशी के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। दोनों ही फर्माबरदार बच्चे हैं कि जहाँ हमने मंगनी को कहा कर ली और हमारा दिल भी नहीं दुखाया, हमारी इज्जतों का ख्याल रखा। हमें भी इनका दिल नहीं दुखाना चाहिए। मेरी अम्मी ने कहा कि दुआ है तुम्हारा बेटा जल्द सेहतयाब हो जाए तो फिर हम अपने फैसलों पर नज़रसानी कर सकते हैं। हबीब सेहतयाब होकर मुलाजमत करने लगेगा तो मंगनियाँ तोड़ी जा सकती हैं। अपने बच्चों की खुशी के खातिर फैसले तब्दील किए जा सकते हैं। जब ये बात हबीब ने सुनी तो गोया दोबारा से जी उठा। उस बीमार में फिर से जान पड़ गई और वो तेज़ी से सेहतयाब होने लगा। एक उम्मीद की किरण ने उसके बेजान वजूद में नई रूह फूंक दी। हबीब ने मुझे हासिल करने के लिए सरधड़ की बाजी लगा दी और बिला आखिर एक अच्छी प्राइवेट मुलाजमत हासिल करने में कामयाब हो गया। ये एक प्राइवेट कंपनी थी, तनख्वाह अच्छी थी, अलाउंस वगैरह भी था। जब ये खबर उसकी माँ ने अम्मी को सुनाई तो वो कुछ परेशान सी होकर सोच में पड़ गई। ताहम मेरी खुशी की खातिर उन्होंने मेरी मंगनी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया और बहाना बनाया कि मेरी बेटी एमए करना चाहती है, अभी शादी के बजाय आला तालीम के हक़ में है, लिहाजा हमने शादी का इरादा मुलतवी कर दिया है। मेरे मंगेतर के वालिदैन ने बहुत ज़ोर लगाया कि हम 2 साल की मोहलत और दे देते हैं, ये एमए कर ले फिर शादी कर लेंगे। मगर अम्मी को तो असल में रिश्ता ख़त्म करना था, लिहाजा अम्मी ने उनकी बात ना मानी और मंगनी तोड़ दी। इसी तरह हबीब की वालिदा ने भी किसी बहाने से उसकी मंगनी ख़त्म करा दी। इंसान चाहे जितना ज़ोर लगा ले, होता तो वही है जो अल्लाह ताला को मंजूर हो। हबीब की माँ ने शादी के लिए अम्मी से 1 साल की मोहलत मांगी ताकि कुछ रकम जमा हो तो शादी पर अखराजात का इंतज़ाम कर सकेंगे। इस दौरान हमारी बातचीत तय कर दी। खुदा की करनी 1 साल बाद हबीब की मुलाजमत ही जाती रही। जब उसकी वालिदा ने मेरी अम्मी को ये खबर सुनाई तो मेरी अम्मी मायूस हो गईं। उन्होंने हबीब की अम्मी से कहा कि प्राइवेट मुलाजमतें तो ऐसी ही होती हैं, कंपनी वाले कभी रखते हैं तो कभी निकाल देते हैं, जाने फिर हबीब को कब मुलाजमत मिले। तुम्हारे मरहूम शोहर की पेंशन से इतने थोड़े पैसे मिलते हैं कि तुम दोनों माँ बेटे की गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो पाती है। हबीब की वालिदा कहने लगी कि बहन, अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखो, हमने अपने बच्चों की खुशियाँ पूरी करने की खातिर उनकी पहली मंगनियाँ तोड़ी हैं तो अब कुछ हौसला तो करना ही पड़ेगा ना। अल्लाह ने चाहा तो जल्द हबीब की दोबारा मुलाजमत हो जाएगी। मेरी वालिदा ने 6 माह तक खामोशी इख्तियार किए रखी। 6 माह बाद मेरे लिए एक और बहुत अच्छा रिश्ता आ गया। लड़का सऊदी अरब में इंजीनियर था और ये खुशहाल लोग थे। इतनी अच्छी फैमिली के ऐसा रिश्ता किस्मत वालों को मिलता है। अब वालिदा फिर से सोच में पड़ गई। उन लोगों से कहा कि 6 माह की मोहलत दे सकते हो तो ठीक है, अभी बात पक्की नहीं हो सकती। लड़के वालों को मैं पसंद आ गई थी, लिहाजा उन्होंने जवाब दिया कि कोई बात नहीं, हम 6 माह इंतज़ार कर लेते हैं। जब तक आपकी तरफ से जवाब न मिल जाएगा कहीं और बात नहीं चलाएंगे। इधर 6 माह भी गुजर गए लेकिन हबीब को मुलाजमत ना मिली। तब अम्मी आंटी से हतमी बात करने गई। कहा कि साल भर इंतज़ार कर लिया मगर तुम्हारे लड़के को तो मुलाजमत ही नहीं मिली। आखिर कब तक मैं अपनी बेटी को बिठा कर रखूँगी? जाने हबीब को कब मुलाजमत मिलेगी। तुम्हारे पास तो कोई असासा भी नहीं कि तुम्हारा लड़का कोई दुकान ही खोलकर ज़रिए रोज़गार पैदा कर ले। मैं तो तुम्हारे बेटे की वजह से आगे अपनी बेटी की मंगनी तोड़ चुकी हूँ। अब अम्मी की नीयत बदल गई थी। जब साथ के घर वाले दोबारा उसका रिश्ता लाए कि हमने 6 माह इंतज़ार कर लिया है, अब आप हमें जवाब दें, तब अम्मी ने फ़ौरन उनको हाँ कर दी और हबीब से की गई दुआ खैर को ख़त्म कर दिया ताकि ना वो धोखे में रहें और ना हम। मेरी अम्मी हबीब के साथ असल में रिश्ता करके पछता रही थी। जहाँ पहले मेरी मंगनी हुई थी वो भी खुशहाल घराना था,
جبکہ حبیب ایک نادار یتیم لڑکا تھا، سوائے گریجویشن کے اس کے پاس کوئی ہنر بھی نہیں تھا اور مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے کوئی اثاثہ بھی نہیں تھا۔ امی نے سوچا کہ اتنی غربت میں بیٹی کا رشتہ دیکھ کر غلطی کر رہی ہوں، جبکہ خوشحالی زندگی کی خوشیوں کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ میری بیٹی عمر بھر غربت میں زندگی گزارے گی۔ اور رہی بیٹی کی خوشیوں کی بات، تو بچوں کی شادی اور محبت کے بارے میں ان کے اپنے فیصلے جذباتی ہوتے ہیں۔ تھوڑے دنوں میں ہی جب شاہانہ امیر گھر کے سکھ دیکھے گی تو پچھلی کہانی بھول جائے گی۔ امی نے تو پھر بھی سال بھر صبر کیا تھا، جبکہ والد صاحب حبیب سے میری دعا خیر کے حق میں ہی نہ تھے کہ وہ خوشحال لوگ نہیں تھے، مگر والدہ کے کہنے سے چپ ہو گئے تھے۔ حبیب کی ماں کو جواب دے کر امی نے میری شادی کی تاریخ سعد کے والدین کو دے دی۔ آخر کار میری شادی ہو گئی، اور جب شادی کے بعد پہلی بار میکے گئی تو پتہ چلا کہ حبیب یہ صدمہ نہ سہ سکا اور پھر سے بیمار ہو کر ہسپتال پہنچ گیا ہے۔ میں سوائے اس کی سلامتی کی دعا مانگنے کے اور کچھ نہ کر سکی۔ شادی کے 1 ماہ بعد ہی میں اپنے شوہر کے ساتھ سعودی عرب چلی گئی، جہاں مجھے ایک خط ملا جو میری سہیلی کے پتے پر آیا تھا۔ وہ ہمارے قریب رہتی تھی، اس کا شوہر میرے خاوند کے ساتھ ایک ہی کمپنی میں کام کرتا تھا۔ نائلہ نے بند لفافہ مجھے لا کر دیا۔ وہ سمجھی میرے گھر سے امی ابو کا خط آیا ہے، کیونکہ میں نے امی کو ہی نائلہ کے گھر کا پتہ دیا تھا۔ لفافہ کھولا تو حبیب کا خط دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ جانے کیسے اس نے میری امی سے اس گھر کا پتہ حاصل کر لیا تھا۔ اس میں لکھا تھا، میرے لیے اب جینا محال ہے، تمہیں معلوم ہے کہ میں ہی اپنی والدہ کے لیے سب کچھ ہوں۔ کہتے ہیں کہ ہر کام میں بھلائی ہوتی ہے، مجھے نہیں معلوم کہ ہماری جدائی میں کون سی نیکی اور بھلائی پوشیدہ ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تمہاری عزت پر کوئی حرف آئے، لہٰذا اطمینان رکھو، اب ہمارے درمیان کوئی رابطہ، کوئی خط و کتابت نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ خط تحریر کیا ہے کہ تم میرا خیال بالکل بھلا دینا۔ میں تم کو قصوروار نہیں سمجھتا، لہٰذا تم کسی پچھتاوے میں نہ آنا، اداس نہ رہنا۔ تم نے اپنے والدین کی لاج رکھی، یہی تمہارے حق میں بہتر تھا۔ میرے دل میں تمہارے لیے جیسا احترام پہلے تھا اب بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ زندگی کی بعض حقیقتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جنہیں قبول کر لینا ہی بہتر ہوتا ہے، اور ویسے بھی جوڑے انسانوں کی مرضی سے نہیں بنتے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی مرضی سے بنتے ہیں۔ انسان چاہے جتنا زور لگا لے، جو چیز مقدر میں نہیں لکھی ہوتی اسے وہ کبھی حاصل نہیں کر سکتا۔ میں تمہارے لیے ہمیشہ دعا گو رہوں گا، اللہ کرے کہ تم اپنے شوہر کے ساتھ ہمیشہ ہستی بستی رہو۔ اس کے بعد کبھی حبیب کا پھر کوئی خط نہ آیا، اور نہ ہی کوئی بات چیت ہوئی، نہ ہی اس نے کسی رابطے کی کوشش کی۔ کچھ عرصے بعد امی کے ذریعے پتہ چلا کہ حبیب کا دل ہمارے محلے سے ایسا کھٹا ہوا کہ وہ لوگ اپنا مکان ہی بیچ کر چلے گئے۔ کہاں گئے یہ کسی کو معلوم نہ ہو سکا۔ آج میں اپنے شوہر کے ساتھ خوشحال زندگی گزار رہی ہوں، اور ہمیشہ دعا کو رہتی ہوں کہ اللہ کرے حبیب جہاں کہیں بھی ہو وہ ہمیشہ خوش رہے، اور اسے بھی پیار کرنے والی ایک اچھی شریک حیات مل جائے۔